अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज दिसंबर की 17 तारीख है, मंगल का दिन है। जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शाम के 5:45 बज चुके हैं। और मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में आज के दिन की सबसे बड़ी डेवलपमेंट, सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़, सबसे बड़ी खबर यह है कि फॉर्म 47 की सरकार यानी जाली सरकार 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान के मिन्नत तरलों पर उतर आई है कि खुदा का वास्ता मान जाओ, हमारी बात कुछ तो कर लो। और इससे पहले कि हमें जलील और ख्वार होकर आपको बाहर निकालना पड़े, इज़्ज़त के साथ आप बाहर आ जाएं और हमारे अभी फेस सेविंग हो जाए। उसकी तफसीलात क्या, उसकी डिटेल्स क्या, मैं शेयर करूंगा। फिर स्टेट ऑफ कन्फ्यूजन में मुब्तला है, यानी इनकी कन्फ्यूजन ख़त्म होकर ही नहीं दे रही है। आप ये देखिए कि इनका भोंपू चैनल जो सुबह दोपहर शाम इनके हक में बोलता है, इस सरकार के फॉर्म 47 की सरकार के, उसने रिचर्ड ग्रैनियल के हवाले से एक अजीब किस्म का भोंडा, थर्ड क्लास, फरसूदा किस्म का मुहिम जोई का इरादा किया और वो कर भी लिया। उनके खिलाफ ट्वीट किया, उनकी खबर चलाई, और जब उस बंदे ने रद्द-ए-अमल दिया, फिर फ्री इमरान खान का ट्वीट किया, इन सब को वो ट्वीट डिलीट करना पड़ा, खबर डिलीट करनी पड़ी। फिर आज इनको दोबारा याद आ गया, बेइज्जती बहुत हो गई है। बेइज्जती का कांटा 500 का जो रेड लाइन है उसको क्रॉस कर चुका है। अब क्योंकि बेइज्जती हो चुकी है तो एक काम करते हैं, दोबारा से लगा देते। तो उन्होंने खबर दोबारा लगा दी, ट्वीट दोबारा से कर दिया। लेकिन वो कहते हैं ना, इंसान को बेइज्जती प्रूफ होना चाहिए। अगर आपने कोई गलती की है तो उसकी हैंडलिंग मैटर करती है। मिस हैंडलिंग जो हो रही है ये स्टेट ऑफ कंफ्यूजन को रिप्रेजेंट करती है। फिर एक और रिफ्लेक्शन इनकी गुफ्तगू में, इनके तज़हीक आमेज जुमलों में, और इनकी पार्टी की जानिब से जो सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं या हैंडल्स हैं उनकी तरफ से सहाफ़ियों की तज़हीक करके सामने आ रहे हैं। आज हमारे के खिलाफ एक मैलिशियस किस्म की कैंपेन शुरू कर दी गई, क्योंकि हम हक सच की बात कर रहे हैं, हम राइट वे को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो इन्होंने हमारे खिलाफ कैंपेन शुरू कर दी। उसकी तफसीलात क्या, उसकी डिटेल्स क्या है, वो भी शेयर करूंगा। इसलिए गुजारिश है कि आपने वीडियो को शुरू से आखिर तक देखना है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक, सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे या उंगली से दबा सकते हैं। व्हाट्सएप चैनल का लिंक भी आपने ज़रूर ज्वाइन कर लेना है। माज़रत के साथ, इंतहाई माज़रत के साथ, मैं क्योंकि ट्रैवल कर रहा हूँ तो इस वजह से जो मेरे व्लॉग के टाइमिंग्स हैं वो ऊपर नीचे हो रहे हैं, फ्लक्चुएट हो रहे हैं। उसके लिए मैं माज़रत चाहूँ। कल से टाइम पे व्लॉग्स आया करेंगे। 24 घंटे के अंदर जो सबसे बड़ी डेवलपमेंट थी वो रिचर्ड ग्रैनियल समेत मजीद 3 कांग्रेसमैन की जानिब से ट्वीट्स थे, जिन्होंने ट्वीट्स करके हमारे इस सरकार और इनके सहूलतकारों सबको हिलाकर रख दिया। जियो न्यूज़ को वो ट्वीट भी डिलीट करना पड़ा, जियो न्यूज़ को खबर को री एडिट करना पड़ा। फिर थोड़ी देर बाद इनकी कन्फ्यूजन में मजीद इजाफा हुआ, तजब्जुब और घबराहट की कैफियत में इन्होंने फिर से खबर को री एडिट किया और वही खबर लगा दी, और वही मंत्रा जापना शुरू हो गया कि रिचर्ड ग्रैनियल जो है वो तो हम जिन्स परस्त है। ट्वीट भी कर दिया, क्योंकि इनको पता था कि बेइज्जती तो हो गई है। अब इस बेइज्जती से बचने का वाहिद तरीका है कि दोबारा से वो खबर लगा दो। लेकिन इनको ये शर्म नहीं आई कि बेइज्जती भी हो गई और आपके चैनल के साथ जो होने लगा है वो भी आपको चंद दिन में नजर आ जाएगा। और ये जो सरकार, जिसको आपकी पूरी पूरी प्रोटेक्शन और सपोर्ट हासिल है इन मीडिया हाउसेज की, उनको भी पता है कि हमारे साथ आने वाले चंद दिन के अंदर क्या होने जा रहा है। ये इस तजब्जुब और कन्फ्यूजन की कैफियत में है कि इनको ये समझ नहीं आ रहा कि किस तरह से हम, किस अंदाज से इमरान खान साहब से ये रिक्वेस्ट करें कि अल्लाह का वास्ता आप बाहर आ जाओ। अब इमरान खान साहब की मिन्नत तरलों पे उतरे हुए और हर लिहाज से, हर तरह से, हर चैनल से इन्होंने राब्ते करने की कोशिश की है, उनके घुटने पाँव पड़ने की कोशिश की है। इनकी फरमाइश ये की है, यानी इस हुकूमत की, इस सरकार की, कि इमरान खान किसी तरह मुख्तलिफ मामलात के ऊपर इनसे माफ़ी मांग ले। माफ़ी उन्होंने मांगनी नहीं है। फिर इनके आगे ऑप्शन रखे गए। ऑप्शन नंबर 1 आप बनीगाला चले जाओ, ऑप्शन नंबर 2 आप ज़मान पार्क चले जाओ, ऑप्शन नंबर 3 आप लंदन अपनी फैमिली के पास चले जाओ, ऑप्शन नंबर 4 आप 6 महीने के लिए खामोश बैठ जाओ, ऑप्शन नंबर 5 आप हुकूमत का, कौमी हुकूमत का हिस्सा बन जाओ। वो बंदा इस वक्त जो है वो स्टील नर्व्स के साथ इनके खिलाफ डटा हुआ है कि मैंने अपना मैंडेट इनको चोरी नहीं करने देना। तो मैंडेट चोरी ना करने देने की जो बात है, इसने इन सब को सुलगा रखा है। ये तजब्जुब की कैफियत में है। अब जो मेरे पास इंफॉर्मेशन है वो ये है कि खान ने ये भी कह दिया कि मैंने बाहर नहीं आना, तुम जो कर लो, मैंने बाहर नहीं आना, उस वक्त तक नहीं आना जब तक मेरा मैंडेट वापस नहीं करते। ये मेरी इंफॉर्मेशन है, मेरी इंसाइट है। मेरे बहुत सारे दोस्त अहबाब हैं जो बैठते हैं, उठते हैं, वो कहते हैं कि इनको मिन्नतें तरले करने, सिर्फ 1 महीना और इंतजार कर लें। बात इंटरनेशनल प्रेशर की नहीं है। अब खान ने ये डिसाइड कर लिया है कि पब्लिक ने सड़कों पर निकलना है, दोबारा से एक मरतबा फिर निकलना है, और ये तमाम जो कलेक्टिव फैक्टर्स हैं, एक्सटर्नल एंड इंटरनल, ये मिलकर उनकी रिहाई का, प्लस उनके मैंडेट की वापसी का, प्लस जो 9-10 अप्रैल 2022 को हुआ
اس کے ریورسل کا باعث بنیں گے, اور یہ آپ آنے والے دنوں میں اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے. ہمارے خلاف بھی ایک میلیشیس کیمپین شروع ہو گئی, کیونکہ ہم ریالٹی دکھا رہے ہیں, ہم بتا رہے ہیں کہ رچرڈ گرینیل کے ساتھ کیا ہوا. اس کو تو پاکستان میں کوئی جانتا نہیں تھا, اس کے نام تک کوئی پاکستان میں کوئی نہیں جانتا سوائے ڈپلومیٹک چینلز کے. ہم نے ان کو برباد کرنا شروع کر دی. اب ہماری تصویریں لگا لگا کر ہمیں معذرت کے ساتھ ہمارے متعلق جو زبان استعمال کی جا رہی ہے, میں کوشش کروں گا ایک آدھ شاٹ اس کے اوپر لگا بھی دوں کہ آپ دیکھیں کہ کیا ہمارے خلاف بکواس یہ لوگ کر رہے ہیں. اب دیکھیں, ہم بھی صحافی ہیں, ہماری اوپینین سے آپ کو اختلاف ہو سکتا ہے, لیکن آپ ہمیں ڈیجیٹل دہشت گرد نہیں کہہ سکتے, آپ ہماری پرسنل لائف کو چیلنج نہیں کر سکتے, آپ ہمارے اوپر کسی تھرڈ کلاس قسم کی مہم کا لیبل نہیں لگا سکتے. لیکن یہ ایسی سرکار ہے کہ ان کے لائک مائنڈڈ صحافیوں کو کسی نے کچھ بولا ہے جس کی ہم نے مذمت کی ہے, تو اس کے اوپر سے بیٹھ کے پریس کانفرنسیں کر دیتی ہے, اس کے اوپر بیٹھ کے لوگوں سے مطالبہ کرتی ہے کہ ہم نے ان کے خلاف کارروائی کرنی ہے. تو آپ کریں, لیکن ذرا ان کے خلاف بھی کریں جو آپ کے پرٹیکولر پارٹی کے ساتھ ایسوسیٹڈ اکاؤنٹس ہیں, جو ہمارے خلاف اتنی گھٹیا اور غلیظ کیمپین کر رہے ہیں, اور آپ اتنی اسٹیٹ آف کنفیوژن میں ہیں. کبھی آپ کہتے ہیں کہ یہ ریپسٹ ہیں, کبھی آپ کہتے ہیں کہ یہ ہم جنس پرست ہیں, کبھی آپ کہتے ہیں کہ یہ پتہ نہیں کیا کیا کچھ ہے. تو آپ پہلے یہ طے تو کر لیں کہ کون کیا ہے اور کون کیا نہیں ہے. اور آپ کو اتنی شرم بھی نہیں آتی کہ آپ کے ٹویٹس کو خواتین اور فیملیز بھی پڑھتی ہوں گی. تو میرے خیال میں اس سرکار کو, جعلی سرکار کو, اپنے 2% کے کتوں کو قابو کر لینا چاہیے کہ آپ کو تمیز سے بات کرنی چاہیے. اگر تمیز سے بات نہیں کر سکتے, اختلاف رائے رکھو. باقیات کا تقاضا ہوتا ہے کہ آپ کسی بھی کیمپین کا حصہ بن جاؤ. یعنی جو صحافی آپ کے ساتھ لائک مائنڈڈ نہیں ہے اور آپ کے اوپر بات کرتے ہیں, ڈفرینس آف اوپینین رکھتے ہیں, آپ نے کیا کیا, آپ نے ان کی جنڈر ہی بدل دی, آپ نے ان کے خلاف یہ کیمپین شروع کر دی کہ یہ ہومو ہے. اس طرح کا آپ نے کیمپین شروع کر دی. نہ ان کی عمر کا لحاظ ہے, نہ ان کے تجربے کا لحاظ ہے, نہ ان کی ایکسیلنس کا لحاظ ہے. بس آپ نے بکواس کرتے جانا ہے, اور ان کو بڑے بڑے اکاؤنٹس نے PMLN کے فالو کر رکھا ہے. اس کے اوپر یہ سرکار کبھی کارروائی کرے گی. آپ ان سے زیادہ سے زیادہ بات کریں گے, جائیں جی جا کے آپ کروا دیں ان کے خلاف کارروائی. وہ سرکار آپ کی, بندے آپ کے, ادارے آپ کے, کارروائی ہوتی ہے؟ نہیں ہوتی. تو یہ شرم, یہ بھی اسٹیٹ آف کنفیوژن ہے کہ کبھی آپ کچھ لیبل کرتے ہو, کبھی کچھ لیبل کرتے ہو, کبھی آپ ٹویٹ کرتے ہو, کبھی ڈیلیٹ کرتے ہو, کبھی آپ کہتے ہو نہیں انٹرنل پریشر ہے, نہیں پھر کہتے ہو ایکسٹرنل پریشر ہے. تو حالات اب ان کے قابو سے ہو گئے باہر. ایک طرف یہ منت ترلے کر رہے ہیں, دوسری طرف یہ چیخیں روئیں پٹیں کے فارمولے کے تحت اپنے معاملات کو آگے بڑھاتے جا رہے ہیں. ان کی چیخیں روئیں پٹیں والی جو حالت ہے وہ دیکھنے لائق ہے. چند ان کے جو ہرکارے ہیں, جو فرنٹ مین ہیں, یاد رکھیے گا یہ کل کو ایئرپورٹ کے باہر کھڑے ہو کر آنڈے بیچ رہے ہوں گے اس وقت جو وزارت میں بیٹھے ہوئے ہیں. ان کو بات کرنے کی بھی تمیز نہیں ہے, لاشوں کے اوپر ٹھٹے اڑاتے ہیں. ان کی حالت یہ ہے. تو میں آپ کو یہ بتانا چاہ رہا تھا کہ عمران خان صاحب کے منت ترلے ہوئے ہیں, بڑے امپورٹنٹ کوارٹر سے ہوئے ہیں, اس حکومت کے ذریعے ہوئے ہیں, بار بار ہوئے ہیں, اب بھی ہو رہے ہیں. اب ان کو یہ نظر آ رہا ہے کہ وہ بائی اینی مینز, بائی ہک اور کروک واپس آ رہا ہے. اور جو رات والا ولاگ ہوگا اس میں نے آپ کو بتانا ہے, میں اس میں ذرا ریسرچ میں لگا ہوا ہوں انفارمیشن نکالنے میں, کہ عمران خان صاحب کب تک واپس آ رہے ہیں اور کس طرح سے واپس آ رہے ہیں اور کیا بن کے واپس آ رہے ہیں. اس کا آپ نے ضرور ویٹ کرنا ہے. اب کیونکہ میں ٹریولنگ کر رہا ہوں, آپ کو تھوڑی ڈسٹریکشن یا آڈیو کا مسئلہ ہوگا, اس کے لیے میں انتہائی معذرت خواہ ہوں. اس سارے معاملات کے اوپر ہمارے بہت سارے دوست صحافی کامنٹ کر رہے ہیں, کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ نے, یعنی ان کی ایڈمنسٹریشن کے لوگوں نے ٹویٹس کر ڈالے. اور پھر اب ایک ایسا بندہ ہے جو ایلان مسک کے ساتھ ڈائریکٹلی ایسوسیٹڈ ہے, اس نے ٹویٹ کر ڈالا. اور اس کے علاوہ پاکستان کے اندر پاکستان کے جو صحافی ہیں وہ ٹویٹ کر رہے ہیں. ایسی سچویشن کے اندر حالات جو ہے حکومت کے لیے بھی سازگار نہیں ہے, اور حکومت کے اتحادیوں کے لیے بھی سازگار نہیں ہے. اور اس سچویشن میں عمران خان صاحب جو ہے ون سچویشن کے اندر ہے, ون ان کی سچویشن ہے. اور کسی بھی وقت یہ خبر آ جائے گی, خبر کیا ہوگی اس کا تو میں نہیں طے کروں گا, لیکن خبر یہ کسی وقت بھی آ جائے گی کہ خان صاحب جو ہے وہ بہت جلد باہر آ رہے ہیں. زیادہ ٹائم نہیں ہے اس میں, مے بی اٹ مے ٹیک فیو ویکس. جو رات والا ولاگ ہوگا اس میں ڈیٹیل میں بتاؤں گا کتنے ویکس لگ سکتے ہیں. عمران ریاض خان صاحب, صابر شاکر, سمی ابراہیم, حامد میر, ڈاکٹر شہباز گل اینڈ مینی ادر. ڈاکٹر شہباز گل صاحب کا کردار اس میں بڑا امپورٹنٹ ہے. انہوں نے نہ صرف انگریزی میں ٹویٹ میں رچرڈ گرینل کو ٹویٹ کیا, بلکہ انہوں نے جو کل رات تھینکس ٹو رچرڈ کا ٹرینڈ تھا اس کو بھی انہوں نے جاری کیا, شروع کیا, اور اس وقت وہ ٹویٹر کے اوپر ٹاپ ٹرینڈز میں سے ایک ہے. تو اینی ہاؤ دا ولاگ آف دا نائٹ ول بی ویری مچ امپورٹنٹ, کیونکہ میں آپ کو بتانے لگا ہوں کہ عمران خان کیسے آ رہے ہیں, کس طرح سے آ رہے ہیں, اور کس پوزیشن یا عہدے کے لیے آ رہے ہیں. اور اب کیا وہ واقعی رہا ہو کے صرف بنی گالا چلے جائیں گے, یزمان پاک چلے جائیں گے, یا اس کا معاملہ ذرا ڈفرینٹ وے میں آگے بڑھے گا.
घुटने कहाँ कहाँ किस किस क्वार्टर में किस किस ने टेके हैं, इसकी डिटेल्स भी मैं शाम में शेयर करूँगा। इसलिए गुजारिश है कि आपने मेरे साथ जुड़े रहना है। दुआ में याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।